बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, जैसे कि हम जानते हैं कि पीडीएम जो है वो हुकूमत मुखालिफ तहरीक में जो है वो हर हद तक जाना चाहती है। ख़ासकर अगर मैं बात करूं जो है वो नून लीग की, और नून लीग के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की, जो इस वक्त लंदन में मौजूद इस तहरीक को चला रहे हैं। उनकी तो वो चाहते हैं कि कुछ भी हो, ये हुकूमत एनी हाउ घर जाए ही जाए। और उनके साथ मौलाना साहब भी उनके हमनवा हैं। जबकि पीडीएम के बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो जरदारी वगैरह, उनका नैरेटिव बिल्कुल डिफरेंट है, जो कि आपने देखा, जो मैंने पिछली वीडियोस में भी आपके साथ शेयर किया। यहाँ पे एक नई डेवलपमेंट हुई है। जी हाँ, अब मियाँ साहब इस मुखालफत में, हुकूमत की मुखालफत में बहुत आगे जा चुके हैं। इतना आगे जा चुके हैं कि अभी उन्होंने हाल ही में, बल्कि लेटेस्ट जो न्यूज़ मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, उन्होंने अपनी तोपों का रुख अब जो है वो अपनी पार्टी की आला क़यादत की जानिब मोड़ दिया है। जी हाँ, उनका अपनी पार्टी की आला क़यादत की तरफ एक इंतहाई सख्त बयान आया है। उस बयान को जो है आपके साथ शेयर करने से पहले मैं यहाँ आपको ये भी बताती जाऊँ कि नवाज शरीफ और मौलाना साहब जो हैं वो दोनों का टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। दोनों ने जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक है उसमें पूरी क़ुव्वत का इस्तेमाल करने का इंदिया दे दिया है। यानी लॉन्ग मार्च, इस्तीफ़े और जो मुमकिन हो सके हम कर गुजरना है, इस पे वो इत्तेफाक कर चुके हैं। अब जो मैं वीलॉग आप ये करने जा रही हूँ और जिन चीज़ों पे मैं बात करूँगी उसमें से ये है कि जो हम सुनते आ रहे थे कि नून लीग और शीन लीग अलग हो जाएंगी, नून लीग में से शीन लीग निकलेगी, तो क्या वक्त आ गया है, वो होने जा रहा है। और ये तकसीम जो कि नवाज शरीफ साहब खुद करने जा रहे हैं, अपनी ही पार्टी की आला क़यादत को धमका रहे हैं या उनको वार्निंग जारी कर रहे हैं, तो उसके बाद नून लीग की जो अपनी सियासत है या नून लीग कहाँ खड़ी होगी, इस सब के सवालात हम के जवाब जो हैं वो जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे बात करूं कि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले की ये खबर है, ट्रिब्यून ने लगाई थी, जिसमें फवाद चौधरी ने जो है वो दावा किया था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो अक्सरियत है वो नवाज शरीफ के जो एंटी स्टेट बयानिया है, जिसमें वो कहते हैं कि वोट को इज़्ज़त दो, जिसमें उनकी सारी तोपों का रुख इस्टेब्लिशमेंट की तरफ होता है, उसके साथ उसके ख़िलाफ़ खड़ी है। फवाद चौधरी ने, यानी जो हमारे वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैं, उनका ये दावा था और ट्रिब्यून में इनकी ये खबर थी, जिसमें उन्होंने कहा, और उन्होंने ये भी दावा किया कि 70% जो नून लीग की पार्टी के लोग हैं वो नवाज शरीफ साहब के इस बयानिए से एग्री नहीं करते हैं। वो नवाज शरीफ साहब के बयानिए, मरीम नवाज़ के बयानिए इससे बिल्कुल अलग खड़े हैं, उसके मुखालिफ हैं, और ये बयानिए को वो एंटी स्टेट भी करार देते हैं, ऐसा ये फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं। इसके बाद हमें देखा कि डॉन में जो है, डॉन न्यूज़पेपर में जो है वो एक खबर लगी नवंबर में, जिसका हेडलाइंस ये थी कि PMLN लीडर्स जो हैं, PMLN लीडर्स कंडेम लीडरशिप एंटी स्टेट नैरेटिव। जी हाँ, ये खबर लगी थी डॉन में, नवंबर की खबर है ये, अभी हाल ही की, जिसमें जो है वो तमाम जो MPs हैं उन्होंने उनका हवाला दिया गया है कि वो कैसे अपनी लीडरशिप के जो एंटी स्टेट बयानिए हैं इसके अगेंस्ट जाकर खड़े हो गए हैं। और इस खबर में जो है वो साबिक स्पीकर ऑफ नेशनल असम्बली अयाज सादिक और नवाज शरीफ साहब दोनों को ही क्रिटिसाइज़ किया गया है। दोनों के ही बयानात को कंडेम किया गया था उस वक्त मेंबर पंजाब असम्बली जहांगीर खान ज़ादा की जानिब से, शाहनवाज़ खान की जानिब से, और इसके अलावा एक साबिक मेंबर असम्बली थे मुस्लिम लीग नून के मलिक एतबार खान, उनकी जानिब से। और इन सब ने ही जो है वो नवाज शरीफ साहब को जो है वो एंटी स्टेट करार दे दिया था और उनके जो है वो अगेंस्ट जाकर खड़े हो गए थे। यहाँ मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि मुस्लिम लीग नून के पिछले दिनों ही हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के जो 5 MPs थे उनको पार्टी ने एक्सपेल कर दिया था, उनको अपनी पार्टी से निकाल दिया था। ये वो माहिर कानून थे जो PMLN में शामिल थे, और इनका भी कसूर यही था जनाब कि ये नवाज शरीफ साहब के बयानिए के अगेंस्ट थे। ये नवाज शरीफ साहब को ये कह रहे थे कि आप जो बयानिया दे रहे हैं वो मुल्की मफाद में नहीं है, वो उसका क्लैश है नेशनल इंटरेस्ट से, यानी नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ है आपका ये बयानिया जो आप दे रहे हैं, वो उसके ख़िलाफ़ थे। तो इस वजह से उनको एक्सपेल किया गया। बड़े जाने माने और माहिर कानून नाम थे, माहिर कानून थे नून लीग के। और इसके बाद एक हमने ये देखा कि इन 5 MPs के बाद एक के बाद दीगरी भी ऐसी खबरें आईं जिसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि जो है वो किसी न किसी तरीके से जो है वो
نون لیگ کی جو اپنی اعلیٰ قیادت ہے اور وہ جو ہے وہ کس طریقے سے نواز شریف صاحب سے نالا ہے، ان کے اس بیانیے کی وجہ سے وہ خود کتنی مشکل میں ہے۔ اور اس چیز کا میں آپ کو حوالہ اس طرح سے بھی دوں گی کہ ایک اور نیوز ہے، ایک اور آرٹیکل ہے دی نیوز کا، اس میں جو ہے وہ جو وزیر اعظم عمران خان کے مشیر ہیں بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب، انہوں نے کچھ انکشافات کیے تھے۔ جی ہاں، انہوں نے کیا انکشافات کیے تھے، یہ آرٹیکل 23 اکتوبر 2020 کا ہے۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ شہباز شریف کے ساتھ جو ہے وہ نون لیگ کے کچھ سینئر ارکان نے جو ہے وہ ملاقات کی ہے، اور یہ ملاقات جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر رکھی گئی ہے، اور اس ملاقات سے جو ہے وہ بہت زیادہ اس پہ برہمی کا اظہار کیا ہے نواز شریف صاحب نے۔ جی ہاں، نواز شریف صاحب نے اس پہ بہت زیادہ برہمی کا اظہار کیا اور بہت ناراض ہوئے کہ ان کے پارٹی اراکین نے ان کو اعتماد میں لیے بغیر جو ہے وہ شہباز شریف سے جیل میں ملاقات کیوں کی۔ اچھا، ان میں جو نام دیے جا رہے تھے جنہوں نے شہباز شریف سے ملاقات کی، ان میں جو ہے وہ خواجہ آصف کا نام تھا، احسن اقبال کا نام تھا، رانا تنویر صاحب کا نام شامل تھا۔ اب اسٹیبلشمنٹ کی طرف اسی آرٹیکل میں یہ بھی کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ میٹنگ کیوں رکھوائی، کیا اسٹیبلشمنٹ واقعی انوالو ہے، تو کہا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے میٹنگ جو ہے وہ شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز کی ریکویسٹ پر، یعنی کی ریکویسٹ پر رکھوائی تھی یہ میٹنگ، تاکہ کسی طریقے سے میاں صاحب کو ان کی جو اینٹی اسٹیٹ نیریٹو ہے اس سے پیچھے ہٹایا جائے، اس کی کانسیکوینسز سے بچایا جائے۔ تو یہ میٹنگ اس حوالے سے رکھی گئی تھی جس پہ نواز شریف صاحب نے سخت رد عمل کا اظہار کیا تھا اور بہت برہمی کا اظہار کیا تھا۔ اب آ جاتے ہیں اصل خبر کی جانب، کہ اصل خبر کیا ہے کہ آج جو ہے وہ کیسے سابق وزیر اعظم نے جو ہے یعنی نواز شریف صاحب نے اپنی توپوں کا رخ اپنی ہی پارٹی کی قیادت کی طرف کر دیا ہے، اور دو ٹوک میں ان کو کہہ دیا ہے جناب کہ اگر کوئی ووٹ کو عزت دو کے بیانیے سے متفق نہیں ہے تو اس کو حق ہے وہ پارٹی کو چھوڑ دے۔ جی ہاں، انہوں نے صاف کہہ دیا ہے اور واضح کر دیا اعلیٰ قیادت پر کہ آپ پارٹی کو چھوڑ کر جا سکتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ جمہوریت پاکستان میں جمہوریت کی جو بقا ہے یا اس کی سالمیت ہے وہ صرف ووٹ کو عزت دو کی بنیاد پر ہی ہے، اسی سے بچ سکتی ہے، یعنی ان کی بیانیے سے ہی پاکستان میں جمہوریت بچ سکتی ہے، ایسا خیال جو ہے وہ نواز شریف صاحب کا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے اپنے پارٹی ارکان کو جو ہے وہ پارٹی چھوڑنے کا کہہ دیا ہے، اور کہہ دیا کہ اگر آپ اس سے ایگری نہیں کرتے تو آپ جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ مریم نواز صاحبہ نے جو ہے جو نائب صدر ہیں مسلم لیگ نون کی، انہوں نے مولانا صاحب کی رہائش گاہ پر جا کر ان سے ملاقات کی ہے۔ اس کے علاوہ آگے کی جو حکمت عملی ہے پی ڈی ایم کی، اس کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے، اور مولانا صاحب جو ہیں وہ خود بھی اس تحریک میں ہر قوت کا استعمال کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ گو کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے مسلم لیگ نون یعنی نواز شریف صاحب کی اگریسونیس، یہ انتہائی شدت پسندانہ اقدام کہ وہ اپنی ہی پارٹی کو اور اپنے پارٹی کے ان لوگوں کو جن کی ان کے ساتھ وفاداریاں سالوں سے ہیں ان کو بلا کر ان کو جانے کا کہہ رہے ہیں۔ ایسے ہی پچھلے دنوں جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی ہو چکا ہے، مولانا شیرانی اور حافظ حسین صاحب نے ان کو چھوڑا ہے۔ تو ایسا رہا ہے کہ یہ لوگ حکومت کے اگینسٹ جانے کے مخالفت میں اتنا آگے جا چکے ہیں کہ حکومت تو گرے نہ گرے، مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ گرے گی، وہ اپنے ٹینیور پورا کرے گی ہی، تو وہ گرا سکیں نہ گرا سکیں اپنی پارٹی کو ضرور نقصان پہنچا دیں گے، اپنی پارٹی کو ضرور جو ہے وہ انتشار کا اور توڑ پھوڑ کا شکار کر دیں گے۔ میری اس ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔